अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सय्यदुल मुरसलीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या इमामुल मुत्तकीन। मेरे अज़ीज़ अज़जान और शफ़ीक बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इस वक्त बीजिंग के मुज़फ़्फ़रात में नई नकोर एयरपोर्ट हवाई अड्डा, जो कि कहा जाता है कि दुनिया की सबसे बड़ी एयरपोर्ट दावा किया जा रहा है, मगर ख़ूबसूरती में बेमिसाल। मेरा जो पाकिस्तान की तरफ सफ़र है वो शुरू हो चुका है। गुज़श्ता दो रोज़ पहले मैं वुहान से इस्लामाबाद जाना चाह रहा था, मगर अल्लाह ताला को मंजूर ना हुआ और मुझे वापस चंद वजह की बुनियाद पर की वजह से मुझे वापस बीजिंग आना पड़ा। लेकिन मैं बड़ा मुतमईन और ख़ुश था कि अल्लाह की जो रज़ा है उसके साथ आदमी को खुश रहना चाहिए। आज मैं यहाँ पर मौजूद हूँ और मेरी फ़्लाइट बीजिंग से ग्वांगझो और फिर ग्वांगझो से शाम को बरास्ता कोलंबो लाहौर तक, और फिर लाहौर से मैं इंशाअल्लाह इस्लामाबाद। ये जो वीडियो है मैं अपने जो निहायती वाजिबुल इहतराम और अपने अज़ीज़ फ़ौजी आला अफसरान जो है, जो अनाने इक़्तिदार के सही मालिकान गर्दाने जाते हैं और अवाम और ख़ास जो है उनका नाम लेते हुए बहुत कांपते हैं, लेकिन सिर्फ़ इस्टेब्लिशमेंट तक की पे ही इक्तफ़ा करते हैं। लेकिन मैं वाज़े तौर पर कह देना चाहता हूँ कि जो हुकूमतों को लाने वाले और हुकूमतों को तोड़ने वाले, हुकूमतों को जोड़ने वाले और इंतख़ाबात में बेईमानियाँ करवाने वाले और बेईमानी से बेईमान लोगों को बरसर इक़्तिदार लाने वाले, वो यही हमारे प्यारे आला फ़ौजी अफसरान होते हैं, जो अपनी हिकमत अमली से पाकिस्तान के बनते ही ये बरसर क़ुव्वत और बरसर इक़्तिदार आ गए और इन्होंने पाकिस्तान की जमहूरियत और पाकिस्तान की उभरती हुई जो सियासी क़ुव्वतें उन पर कब्ज़े जमा लिए। उसकी सबसे भयानक मिसाल जो है वो मरे हुए अयूब खान का मार्शल लॉ और मोहतरमा फातिमा जना को शिकस्त देना था। ये हम सब जानते हैं। तो अभी मैं बहुत सारी बातें अपने दोस्तों से शेयर करना चाह रहा था, लेकिन जब मैं बात करने लगता हूँ तो अक्सर चीज़ें जो अच्छी चीज़ें हैं वो मैं भूल जाता हूँ। पता नहीं क्या मसला है मेरे साथ। तो मैं ये सिर्फ़ याद दहानी करवाना चाहता हूँ अपने अज़ीज़ अज़जान सिपा सलार को और उनके इर्द गिर्द उनकी टीम जो है, कि देखिए ये तो मकाफ़ात अमल है जनाब। अगर आप कोई अच्छा काम करेंगे तो दुनिया याद रखेगी, लेकिन अगर आप यहाँ से फ़ारग हो जाएंगे तो आपको याद रखने के लिए शायद इंसान तो क्या, शायद कोई जानवर भी आपको याद ना रखे। तारीख़ आपके सामने है, देख लें, जिसमें जो मलक ग़ुलाम मोहम्मद जो गवर्नर जनरल था, और फिर अयूब खान और फिर यह्या खान, और फिर देख लें। और जब तक पाकिस्तान है क़यामत तक इंशाअल्लाह हमारी फ़ौज भी रहेगी और हमारी एयर फोर्स भी रहेगी, हमारी नेवी भी रहेगी, और हमारे तमाम जो अदारे हैं जो पाकिस्तान की सालमियत के साथ और पाकिस्तान के इस्तेकाम के साथ मुंसलिक और वाबस्ता हैं, वो रहेंगे इंशाअल्लाह। और रहेंगे। अगर नहीं रहेंगे तो वो लोग जो हमारी अफवाज का सहारा लेकर गुमराही के रास्ते पर है। तो देख लें, मकाफ़ात अमल है, इससे सबक लें और हमारी इन बदबख्तों से, जिनको आप रात के अंधेरे में, सच्ची बात है, जिनको आपने इक़्तिदार के मासन पर फायज़ किया, तो हमारी इनसे निजात फरमाइए, निजात करवा दीजिए, क्योंकि हम बड़ी तकलीफ़ में हैं जनाब। हमारे माशी मसाइल और हमारे
سیاسی مسائل جو ہے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، پاکستان کی سالمیت کو بھی خطرہ ہے، اور ہمارے جو تعلیمی تبدیلیاں ہیں اور ہماری سیاسی تبدیلیاں، یہ ہمیں کسی کام کا نہ چھوڑیں گی رکھ کر. اس لیے بر وقت آپ اپنا ذہانت، اپنی فطانت استعمال کرتے ہوئے خدا کے لیے آپ پاکستان کو بچا لیجئے. اور یہ جو شب و روز تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، یہ پاکستان کے حق میں بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. تو سب سے پہلی جو بات کرنی ہے آپ نے جناب قبلہ کیا نام ہے ان کا، خدا بھلا کرے، باجوہ صاحب، اور آئی ایس پی آر کے جو سربراہ افتخار صاحب، شاید میں یہی پڑھا تھا، ویسے تو میں کوئی صحافی تو ہوں نہیں کہ بہت ساری چیزیں یاد رکھوں. تو اسی طرح جو دوسرے لوگ ہیں، جیسے فیض حمید ہے، وہ اس وقت آئی ایس آئی کا سربراہ ہے. تو ان تمام سے میری گزارش ہے کہ یہ دیکھ لیے، اگر آپ کے سر پہ کوئی پڑ گئی جو الزام، تو پھر بڑا ہی تاریخ آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. تو جناب آپ، اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ خدا کے لیے ہمیں جینے کا حق جو ہے وہ دلوا دیجئے، واپس دلوا دیجئے. ہمیں جو آپ سے بات کرنی ہے، میں نے احمد جہانگیر حنفی نے، کہ اس وقت جو معاملہ جو ملک کے مشائخ، علماء، اساتذہ، سب کی ایک ہی آواز ہے کہ فرانسیسی صدر کو دفن کیا جائے. صدر میں کیا کہوں، صدر تو بہت منحوس اور خبیث انسان میں سمجھوں گا کہ فرانسیسی تاریخ میں سب سے منحوس اور بدبخت جو صدر ہے وہ یہ ہے، خبیث، جس نے ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکوں کو اور سکیچز کو اپنی نام نہاد عمارتوں پر آویزاں کیا. تو ہم اسے سزا تو دینے کے لیے ہمارے پاس اتنی قوت نہیں ہے، لیکن ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ اس کے جو آپ کو معلوم ہوگا کہ پچھلے گزشتہ 2-3 دن پہلے روس نے اٹلی کے سفارتکاروں کو ملک سے دفن کیا، اور اس بدلے میں کہ اٹلی نے ان کے ایک 2 سفارتکاروں کو ملک سے نکال دیا. یہ بین الاقوامی قانون ہے. تو پھر ہمارے لیے کون سی مجبوری وابستہ ہے، سدراہ بنی ہوئی ہے کہ ہم اس خبیث کو نہیں نکال سکتے. تو اس کو نکالیے، اور پاکستان بھر کے جو افراد ہیں ان کی جو دعائیں ہیں، بڑے بڑے مشائخ کی دعائیں اور طلباء کی دعائیں، اور ان کی دعائیں لیجئے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور معاشی رکاوٹوں اور مجبوریوں سے گھبرائیے نہیں. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بھی بہت کچھ دے رکھا ہے. نہ ہمیں کھانا یورپین یونین دیتی ہے، اور نہ ہمیں کھانا جو ہے وہ امریکہ دیتا ہے. ہمیں رزق جو ہے وہ خدا کی ذات ہمیں ہم پہنچاتی ہے. تو اس لیے اگر آپ کو کوئی ڈر ہے، خوف ہے، تو بتائیے، ہمارے پاس حل ہے. آپ کی وردیاں انشاءاللہ اسی طرح ان کو کلف لگتا رہے گا، آپ کے سٹار اسی طرح چمکتے رہیں گے، آپ کے گھر، آپ کے باہر، آپ کی گاڑیاں. آپ بسم اللہ تو کریں، قدم تو اٹھائیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. لیکن اگر آپ نہیں اٹھاتے تو پھر یہ کرونا مرونا جو ہے نا، یہ کرونا مرونا تو یہ خود ہے، یہ حکومتی جو بنایا ہوا ہے آپ نے نا، یہ حکومتی گماشتے ہیں. اس کو نجات حاصل کرنے کے لیے ان سے نجات دلوائیے، اور کرونا جو ہے خود بخود ہماری جان چھوڑ جائے گا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فضل و کرم سے. تو میں آپ سے جو ہے وہ اجازت چاہوں گا اس وقت، اور ایک نئے پروگرام اور ایک نئے بات کے ساتھ. الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ و اصحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.